दूर किसी जंगल में कालू कौवा और स्वीटी चिड़िया दो दरख्तों पर साथ साथ रहा करते थे। कालू कौवा और शर्मीलो कवि दोनों अपने घोंसले में रहते और उनके साथ वाले दरख्त पर स्वीटी चिड़िया अपने छोटे से बेटे पिंकू के साथ रहा करती थी। एक दिन सुबह सुबह कालू कौवा और स्वीटी चिड़िया दरख्त के ऊपर बैठे हुए थे तो स्वीटी चिड़िया की नज़र अचानक से ज़मीन पर उगने वाले दो नए नए पौधों पर पड़ती है। अरे कौवे भैया, वो देखिए, जमीन पर दो नए नए पौधे उग रहे हैं। हाँ हाँ चिड़ियापी, मैं भी देख तो रहा हूँ कल से। अब हमें क्या करना होगा इन पौधों का? ये तो हमारे दरख्त के साथ ही उग रहे हैं। हाँ कौवे भैया, करना क्या है, हम इनका ख्याल रखेंगे, इनको पानी लगाएंगे, जमीन नरम करेंगे और इनकी बहुत अच्छे से देखभाल किया करेंगे ताकि जब ये दरख्त बड़े हो जाएं तो हमारे दोस्त हों। फिर क्या था, कालू कौवा और स्वीटी चिड़िया उन पौधों को अपना दोस्त समझने लगते हैं और उनकी भरपूर देखभाल करते हैं। जब उन्हें पानी की ज़रूरत थी तो उन्हें पानी लगाते हैं, जब ज़मीन नरम करनी थी तो नरम करते हैं। वक्त ऐसे ही गुजरता रहा और कुछ ही अरसे में वो पौधे जैसे जैसे करके बड़े होते गए और बहुत जल्द बड़े होकर दरख्तों की शक्ल में बदल गए। उनमें से एक पौधा आम का था और एक नीम का। आम का दरख्त बड़े होकर बहुत घमंडी हो गया था और वो स्वीटी चिड़िया का दरख्त था और नीम का दरख्त कालू कौवे का था। अब जैसे ही कालू कौवे और शर्मीलो को ये पता चला कि वो दरख्त आम का नहीं है जो उनके पास है और स्वीटी चिड़िया के पास आम का दरख्त है, तो शर्मीलो कवि को तो ये बात बिल्कुल हजम ही नहीं हो रही थी। कालू, क्या तुम्हें नहीं लगता कि हमें स्वीटी चिड़िया से वो दरख्त छीन लेना चाहिए? नहीं शर्मीलो, हम ऐसा कैसे कर सकते हैं? शर्मीलो कवि, कुछ तो ख्याल करो। तुम्हें पता है स्वीटी चिड़िया ने मेरे साथ, वो पौधा बहुत छोटा सा था, तब से लेकर अब तक मेहनत करवाई है और ये तो हमारी अपनी किस्मत जो फलदार स्वीटी चिड़िया के हिस्से में आ गया पौधा और कड़वा नीम का पौधा हमारी किस्मत में। अरे क्या हो गया है कालू कौवे, ये किस्मत विस्मत कुछ नहीं होती, हमारे अपने बस में होता है सब कुछ करना। और इसमें किस्मत कहाँ से आ गई? हम कल ही जाकर स्वीटी चिड़िया के आम के दरख्त पर कब्जा कर लेंगे। फिर क्या था, अगले ही दिन कालू कौवा और शर्मीलो कवि उन दरख्तों के पास आ जाते हैं। स्वीटी चिड़िया बैठकर आम के दरख्त के पास उससे बातें कर रही थी कि तभी वहां पर कालू कौवा और शर्मीलो कवि आ जाते हैं। हाँ भाई स्वीटी चिड़िया, क्या मसला है तुम्हारा? ये आम का दरख्त हमारा है, इसलिए तुम यहाँ से चुपचाप चली जाओ और अगर लेना है तो नीम का दरख्त लो। अरे शर्मीलो, तुम ये क्या कह रही हो? मेरे बेटे पिंकू को आम बहुत पसंद है और ये तो मेरा बहुत पुराना दोस्त है। इसे तो मैंने छोटे से पौधे होने की वक्त से अपना दोस्त बना रखा है और तब से मैंने इसकी हिफाजत की है। ज़्यादा चूं चूं ना करो चिड़िया, सीधे साधे यहाँ से चली जाओ, वरना हम दो चोंचे तुम्हें मारकर ये दरख्त तो वैसे भी छीन ही लेंगे। फिर स्वीटी चिड़िया बेचारी बहुत ज़्यादा डर जाती है और फौरन से वहाँ से चली जाती है। देखा कालू, कैसे कब्जा जमाया है मैंने। दुनिया में कुछ भी किस्मत के हवाले नहीं करना चाहिए, हट धर्मी ही बड़ी चीज़ होती है। जब हम हट धर्म हो जाते हैं तो सब चीज़ें हमारी हो जाती हैं। मम्मा, क्या हुआ है? आप बहुत उदास लग रही हैं और आज आप मेरे लिए आम भी नहीं लाई। कोई बात नहीं बेटा, परेशान मत हो। दरअसल वो जो मेरा पेड़ था ना आम का, कालू कौवे और शर्मीलो कवि ने मुझसे छीन लिया है और अब वो मुझे बिल्कुल भी नहीं दे रहे वो दरख्त। अरे मामा, आप परेशान बिल्कुल मत हो। हम ऐसा करेंगे कि हम कोई और आम का दरख्त उगा लेंगे। आपको तो पता है कि आम का दरख्त कितनी जल्दी उग जाता है। नहीं बेटा पिंकू, बहुत वक्त लग जाता है दरख्तों के उगने में। स्वीटी चिड़िया बहुत उदास थी क्योंकि उस दरख्त के साथ स्वीटी चिड़िया की बहुत पुरानी दोस्ती थी और अपने पुराने दोस्तों को खोने का दुख तो बहुत बड़ा होता है। अब तो आम का वो दरख्त भी बहुत ज़्यादा घमंड में आ चुका था
اور وہ نیم کے درخت کو بہت زیادہ تانے دینے لگا تھا۔ نیم کا درخت بہت اداس تھا کیونکہ کوے تو اسے چھوڑ کر جا چکے تھے، اور آم کا درخت اس لیے غرور میں تھا کیونکہ کووں نے سویٹی چڑیا سے اسے چھین لیا تھا، اور وہ یہی سمجھنے لگا تھا کہ وہ دنیا میں سب سے اوپر ہے۔ پھر کیا تھا؟ ارے کیوں اداس ہو تم کڑوے پتوں والے نیم کے درخت؟ تمہیں تو کوئی پوچھتا بھی نہیں اس جنگل میں۔ دیکھا مجھے تو کیسے چھینا ہے کووں نے چڑیا سے، اب وہ چڑیا تمہاری دوست بنے گی، ہا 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 ہا۔ ویسے بھی میں کمزور پرندوں سے دوستی نہیں رکھتا۔ تم بہت بڑی بھول کر رہے ہو آم کے درخت، یہ کوے تمہیں بالکل بھی ہرا نہیں رہنے دیں گے۔ پہلے تمہارے پھل ختم کریں گے اور پھر تمہارے سارے پتے بھی سکھا دیں گے۔ سویٹی چڑیا بہت اچھی ہے اور اس جنگل کے پورے درخت جنگل کو خوبصورت بنانے کا کام کرتے ہیں۔ ارے پیڑ جی کیا ہوا ہے؟ آپ اتنے اداس کیوں ہیں؟ دیکھو نا سویٹی چڑیا، کووں نے مجھے چھوڑ دیا ہے، یہ کہہ کر کے میں کڑوا ہوں۔ نیم کا درخت کسی کا دوست نہیں بن سکتا کیا؟ نہیں نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ضروری تو نہیں کہ جس چیز سے ہمیں فائدہ ہو ہم اسے ہی اپنا دوست رکھیں، ہم ویسے بھی تو دوست رہ سکتے ہیں نا درخت جی۔ ویسے بھی جنگلوں کو خوبصورت کرنے کے لیے تو ہم درخت اور پرندے ہی بہت ضروری ہوتے ہیں نا، پھر یہ ضروری تو نہیں کہ ہر درخت پھلدار ہو۔ کالو، میں سوچ رہی ہوں کہ سویٹی چڑیا کو اس درخت کا بھی دوست نہیں رہنا چاہیے۔ مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ سویٹی چڑیا کی کسی کے ساتھ دوستی ہو تو وہ بہت زیادہ گھمنڈ میں آ جاتی ہے۔ کیا مطلب شرمیلو، تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ کالو، میں چاہ رہی ہوں کہ ہم اس نیم کے درخت کو جڑ سے کاٹ دیں۔ ہاں شرمیلو، تم صحیح کہہ رہی ہو۔ میں ایسا کرتا ہوں کہ میں کلہاڑا لے کر آتا ہوں، تم جاؤ ندی سے پانی پی کر آؤ۔ پھر اس طرح شرمیلو ندی سے پانی پینے جاتی ہے اور کالو کوا کلہاڑا لینے چلا جاتا ہے۔ کالو کوا کلہاڑا لینے جا رہا تھا کہ رستے میں اسے بہت زیادہ پیاس لگ جاتی ہے، اور وہ جیسے ہی ندی سے پانی پینے لگتا ہے تو بہت اونچائی سے ایک بڑا سا پتھر سرک کر کالو کوے کے پنکھ کے اوپر لگ جاتا ہے، جس سے کالو کوے کا پنکھ زخمی ہو جاتا ہے اور اس سے خون بہنے لگتا ہے۔ کالو کوا چلانے لگتا ہے، بچاؤ مجھے، بچاؤ مجھے، بہت درد ہو رہا ہے، کوئی مجھے بچاؤ۔ ندی پر سے بہت سے پرندے گزرا کرتے تھے۔ جیسے ہی طوطے کے کانوں میں کالو کوے کی آواز گونجتی ہے تو وہ فوراً سے ندی کی طرف اڑنے لگتا ہے۔ ارے کیا ہوا؟ کیا ہوا کالو کوے؟ تمہارا پنکھ زخمی کیسے ہو گیا؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ اور پھر کالو کوا طوطے کو ساری بات بتا دیتا ہے۔ طوطے یار، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، تو مجھے میرے گھر تک پہنچا دے، مجھ سے اڑا نہیں جائے گا۔ پھر طوطا کالو کوے کو اس کے گھونسلے تک پہنچا دیتا ہے، اور طوطا جنگل کے تمام پرندوں کا علاج بھی کیا کرتا تھا، یعنی طوطا جنگل کے تمام پرندوں کا علاج کرتا اور ان سے مختلف قسم کے پھل اور فروٹس لے لیا کرتا۔ اور پھر طوطا کالو کوے سے ایسے کہتا ہے، کالو یار، تیرے ان زخموں پر نیم کے درخت کے پتوں کی بام لگانی پڑے گی، اس سے ہی تیرے زخم سارے ٹھیک ہو جائیں گے۔ پھر کالو کوا بہت زیادہ شرمندہ ہو جاتا ہے۔ شرمیلو، تم چاہتی تھی نا کہ ہم نیم کے درخت کو کاٹ دیں، دیکھ لو آج ہمارے وہی کام آ رہا ہے۔ پھر طوطا سویٹی چڑیا کے پاس جاتا ہے اور اسے ساری بات بتا دیتا ہے۔ سویٹی چڑیا سیدھا نیم کے درخت کے پاس جاتی ہے اور اسے سب بتاتی ہے کہ کیسے کالو کوا اسے کاٹنے کے لیے کلہاڑا لینے جا رہا تھا، اور رستے میں ندی پر پانی پینے لگا تو پتھر اس کے پنکھ پر لگ گیا اور اس کے پنکھ سارے زخمی ہو گئے۔ نیم کا درخت یہ سن کر بہت خوش ہو جاتا ہے کہ وہ بھی کسی کے کام آ سکتا ہے۔ کیا میں واقعی کسی کے کام آ سکتا ہوں؟ تم جلدی سے میرے سارے پتے توڑ لو اور فوراً سے کالو کوے کے زخموں پر میڈیسن بنا کر لگا دو۔ سویٹی چڑیا جلدی کرو، مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ میں بھی دنیا میں کسی کے کام آ سکتا ہوں۔ پھر سویٹی چڑیا اس درخت کے پنکھ توڑ کر کالو کوے کے پنکھ پر
मरहम बनवा कर लगा देती है। अब कालू कौवे के जख्म आहिस्ता आहिस्ता ठीक होते जा रहे थे। कालू कौवा और शर्मीलो कौवी बहुत शर्मिंदा थे कि उन्होंने नीम के दरख्त और स्वीटी चिड़िया के दोनों के साथ ही बहुत बुरा किया, लेकिन फिर भी जब कालू कौवे पर बुरा वक्त आया तो उन दोनों ने उनकी मदद की। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें यही सबक मिलता है कि हमें कभी भी किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए। वक्त पड़ने पर हमें अपने अच्छे दोस्तों की ही ज़रूरत होती है, और अगर हम अपने अच्छे दोस्तों के साथ लड़ाई करेंगे तो नुकसान हमारा अपना ही होगा।